लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, कुरान मजीद के रकू बरकू खुलासे का सिलसिला है। इस सिलसिले में आज हम बात करेंगे सूरह यूसुफ के मुतल्लिक़। ये कुरान मजीद की 12वीं सूरत है तरतीब के एतबार से, और इसके अंदर रुकू भी 12 ही हैं। ये मक्की सूरत है, 111 आयात पर मुश्तमिल है। 12वें पारे के 11वें रुकू से इसका आगाज़ होता है और 13वें से पारे के 6ठे रुकू पर मुकम्मल हो जाती है। इसमें हज़रत सय्यदुना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या बड़ी तफ़सील के साथ बयान हुआ है, जिसको पहले रुकू में अहसनुल क़सस करार दिया गया है, किस्सों में सबसे खूबसूरत किस्सा। इस किस्से में हमारे लिए बहुत से इबरत के सामान हैं और अकीदे और अमल के हवाले से बहुत सारी हमारे लिए रहनुमाई मौजूद है। आइए एक एक रुकू का खुलासा सुनते जाइए। सूरह यूसुफ का पहला रुकू, जो कि 12वें पारे का 11वां रुकू है, इसमें ये बताया गया कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा कि 11 सितारे, चाँद और सूरज उनको सजदा कर रहे हैं। उन्होंने अपने अब्बाजान हज़रत सय्यदुना याकूब अलैहिस्सलाम को अपना ख्वाब सुनाया, तो याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इसका ज़िक्र अपने भाइयों से न करना, इसलिए कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जानते थे कि भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम से पहले ही हसद करते हैं। नीज़ फरमाया कि अल्लाह ताला तुझे चुन लेगा, यानी नबूवत से सरफराज फरमाएगा और ख्वाबों की ताबीर का इल्म अता फरमाएगा और अपनी नेमत तुम पर तमाम करेगा। अगला रुकू 12वें पारे का 12वां रुकू है। यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने कहा कि यूसुफ और उसका भाई बिन्यामीन, ये अब्बा जान को हमारी निस्बत ज़्यादा प्यारे हैं, हमारी जानिब उनकी वो तवज्जो नहीं है जो इन दोनों भाइयों को मिलती है। हमारे अब्बा जान तो सराहतन इन दोनों की मोहब्बत में डूबे हुए हैं। ये जो आय मुबारका है, आयत नंबर 8, इसके तर्जुमे में नजदियों ने और राफसियों ने बहुत ठोकर खाई है और नबी की अज़मत का ख्याल नहीं किया, बल्कि बदतहज़ीबी का मुज़ाहरा किया है। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा वीडियो का, जिसमें इन आयात का, इस आयत के अलावा भी 3 और आयात हैं सूरह मुबारका की, जिनमें नजदियों और राफसियों ने बहुत बदतमीज़ियाँ की हैं। तो वो वीडियो देखना आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा, ताकि बुरे तर्जुमों से और गलत तर्जुमों से आप खुद भी बच सकें और अपनी औलाद को, अहल व अयाल को भी बचा सकें। तो इस वीडियो को लाज़मन मुलाहिज़ा कीजिएगा। आगे चलते हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने आपस में ये मशवरा किया कि बाप की मोहब्बत और तवज्जो हासिल करने के लिए ऐसा करते हैं कि या तो यूसुफ को मार देते हैं या फिर कहीं दूर भेज देते हैं, ताकि सारी तवज्जो और मोहब्बत हमें मिले। एक भाई ने मशवरा दिया, उसने कहा कि किसी अंधे कुएं में डाल दो, कत्ल ना करो। ये मशवरा करने के बाद अब्बा जान के पास हाजिर हुए और कहने लगे कि यूसुफ को हमारे साथ भेज दीजिए, कल हम जंगल में जाएंगे तो यूसुफ को भी हमारे साथ भेजिए, ताकि कुछ मेवे खाएगा और कुछ खेल कूद लेगा, इसका दिल बहल जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, ये आयत जो है, आयत नंबर 12, इसके तर्जुमे में मौदूदी ने नहायत बदतमीज़ी का मुज़ाहरा करते हुए चरने चुगने का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है हज़रत सय्यदुना यूसुफ अलैहिस्सलाम के हवाले से, जो कि जानवरों और परिंदों के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला लफ्ज़ है। अल्लाह ताला इनकी बदतहज़ीबियों से उम्मत मुस्लिमा को बचाए। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने बेटों की फरमाइश पर फरमाया कि मुझे डर है कि कहीं इसको भेड़िया ना खा जाए। तो कहने लगे कि हमारे होते हुए भला ये कैसे हो सकता है, हम इसके निगहबान हैं, आप इसको हमारे साथ भेज दीजिए। चुनाचे साथ लेकर गए और जब नज़रों से ओझल हुए तो यूसुफ अलैहिस्सलाम पर तशद्दुद करना शुरू किया और उसके बाद आपको एक कुएं के अंदर डाल दिया और ऊपर से रस्सी काट दी। वापस जब घर पहुंचे तो रोते हुए आए और यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुत्ता बकरी के खून से आलूदा करके ले आए। अब्बा जान से कहा कि अब्बा जान, यूसुफ को
भेड़िया खा गया। याकूब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मैं अल्लाह से मदद चाहता हूँ और सब्र ही अच्छा है। एक काफिला जो उस जंगल से गुजर रहा था, कुएं से पानी लेने के लिए उन्होंने डोल कुएं में डाला, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम उसके जरिए बाहर निकले। काफिले वाले उनका हुस्न देखकर दंग रह गए। वो यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने काफिले में ले गए। इतने में ये आपके जो भाई थे, ये भी उधर से गुजरे। इन्होंने जब देखा कि काफिले वालों ने यूसुफ को निकाल लिया है, तो इन्होंने जाकर कहा कि ये तो हमारा भागा हुआ गुलाम है, आप लोग अगर इसको खरीदना चाहते हैं तो हम इसको बेचने के लिए तैयार हैं। चुनांचे चंद खोटे सिक्कों के एवज उन्होंने उस काफिले के हाथ बेच दिया और उन्हें कहा कि इसे यहाँ से कहीं दूर ले जाएं। सूरह यूसुफ का तीसरा रुकू 12वें पारे का 13वां रुकू है। इसमें यह बताया गया कि वो काफिला आपको लेकर मिस्र पहुंचा, जहां पर आपको उन्होंने बेचा, और आपको खरीदने वाले जो लोग वहां पर खरीदने के लिए आए, उनमें अजीज मिस्र मिस्र का वजीर आजम भी मौजूद था। उसने आपको खरीदा। आपके वजन के बराबर सोना, आपके वजन के बराबर चांदी, आपके वजन के बराबर मुश्क और हरीर देकर उसने आपको खरीद लिया और अपने घर ले गया। आपकी बहुत अच्छी परवरिश उसने की। जब आप जवान हुए तो अल्लाह ताला ने इल्म और हिकमत से नवाजा। अजीज मिस्र की बीवी जलीखा आपके हुस्न से बहुत ज्यादा मुतसर थी। उसने एक दिन दरवाजे बंद करके आपको अपनी तरफ मुतवज्जे करने की कोशिश की, तो आपने फरमाया कि अजीज मिस्र ने मेरी परवरिश की है, मैं उसके साथ खयानत नहीं कर सकता। चुनाचे आप दरवाजे की तरफ भागे। जुलीखा ने पीछे से आपके कुर्ते को पकड़ा और वो फट गया। जब दरवाज़ा खुला, आप बाहर आए तो अजीज मिस्र बाहर मौजूद था। उसने ये कैफियत देखी तो ज़लीखा ने फौरन ये कहा कि देखो, इस गुलाम ने मेरी इज्जत पर हाथ डालने की कोशिश की है, तो इसकी सजा कैद है या इसको दुख की मार दी जाए। ज़लीखा के मामू का 4 माह का बेटा करीब ही पंगुए में था। अल्लाह ताला ने उसको कुव्वत गोयाई अता फरमाई और उसने गवाही दी। उसने कहा कि कमीज को चेक किया जाए, अगर यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज आगे से फटी हुई है तो फिर औरत सच्ची है, और अगर कमीज पीछे से फटी हुई है तो फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम सच्चे हैं और औरत झूठी है। अजीज मिस्र ने देखा कि आपका कुर्ता, आपकी कमीज पीछे से फटी हुई थी, तो उसने ज़लीखा से कहा कि तुमने बहुत बड़ी गलती की है, अल्लाह ताला से माफी मांगो। सूरह यूसुफ के चौथे रुकू में ये बताया गया कि शहर की जो मुअज़्ज़िज़ीन की औरतें थीं, बड़े घरों की, उन्होंने ज़लीखा को ताने देने शुरू किए कि तू एक गुलाम पर फरिश्ता हो गई है। ज़लीखा ने उनके ताने सुने तो उन्हें अपने घर दावत पर बुलाया। बड़ी आलीशान पुरतय्युश दावत का एहतमाम किया और उनके सामने मेज़ों पर प्लेटों में मुख्तलिफ फल रखे और छुरियाँ भी उनको दे दी ताकि वो उनसे फल काट सकें। इस दौरान उसने यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहा कि आप उनके सामने आएँ। हज़रत सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम जब उनके सामने से गुजरे तो औरतें आपके हुस्न को देखकर ऐसे बेखुद हो गईं कि उन छुरियों से फल काटने की बजाय अपने हाथ काट बैठी। जब ये कैफियत ज़लीखा ने देखी तो उसने कहा कि अब बताओ। तो उन्होंने कहा कि हाँ, वाकई तो अपने मामले में ठीक है। चुनाचे औरतों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि आप इसकी बात मान लें। ज़लीखा ने कहा कि अगर नहीं मानेंगे तो फिर इनको कैद कर दिया जाएगा। चुनाचे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की कि इस बुरे काम के मुकाबले में मुझे कैद में जाना ज़्यादा पसंद है। ज़लीखा ने अपने खामन से कहा कि यूसुफ की वजह से मैं बदनाम हो गई हूँ, तो बेहतर है कि इसको कैद कर दिया जाए। चुनाचे आपको कैद कर दिया गया। 5वें रुकू के अंदर ये बताया गया कि कैद खाना में 2 कैदियों का हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से ऐसा मामला हुआ कि उन्होंने अपने ख्वाब आपके सामने बयान किए और आपसे ताबीर चाही। एक ने कहा कि मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं शराब नचोड़ रहा हूँ। आपने उसको ये ताबीर बताई कि तू बादशाह का साकी बनेगा, उसको शराब पिलाया करेगा। जबकि दूसरे ने कहा कि मैं अपने सर पे रोटियाँ
उठाए जा रहा हूँ और परिंदे उनको खा रहे हैं। आपने उसे ताबीर ये बताई कि उसे सूली दी जाएगी और परिंदे उसका सर खाएंगे। ये ताबीरें सुनकर दोनों कहने लगे कि हमने तो ऐसी कोई ख्वाब नहीं देखी, हम तो वैसे ही दिल लगी कर रहे थे। तो आपने फरमाया कि तुमने ख्वाब देखी है या नहीं देखी, अब जो मैंने ताबीर दे दी है अब वही होगा। चुनाचे एक को सूली दे दी गई और दूसरा बादशाह का साकी बन गया। जब वो जेल से जा रहा था तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उससे कहा कि बादशाह को बताना कि एक बेगुनाह कैदी जेल में पड़ा हुआ है। वो शख्स बादशाह का साकी मुकर्रर होने के बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम की बात भूल गया और इस तरह यूसुफ अलैहिस्सलाम को मजीद कई साल तक जेल में रहना पड़ा। छठे रुकू में ये बताया गया कि हज़रत सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को 7 साल जब जेल में मजीद गुजर गए तो बादशाह ने एक ख्वाब देखा कि 7 मोटी गायें 7 दुबली गायों को खा रही हैं। इसी तरह से उसने 7 हरी बालियां और 7 सूखी हुई बालियां देखी। सूखी हुई बालियों ने हरी बालियों पर लिपट कर उनको भी सुखा दिया। इसकी ताबीर के लिए उसने काहिनों को बुलाया। वो लोग दरबार में आए लेकिन इस ख्वाब की ताबीर कोई भी ना बता सका। उस वक्त उस साकी को याद आया कि जेल में एक ऐसा शख्स मौजूद है कि जो ख्वाबों की ताबीर बता सकता है। उसने बादशाह से इजाज़त ली और कहा कि मैं एक ऐसे शख्स को लेकर आ सकता हूँ कि जो इसकी दुरुस्त ताबीर बता देगा। चुनाचे बादशाह की इजाज़त से वो कैद खाने में गया, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से जाकर मिला और ख्वाब बयान की। आपने फरमाया कि 7 साल तक खूब हरियाली होगी और फसलें बहुत अच्छी होंगी। तो इन 7 सालों में थोड़ा खाना और ज़्यादा बचा कर रखना। उसके बाद 7 साल ऐसे आएंगे कि जिनमें कात होगा, हर तरफ खुश्की होगी, कात होगा, कोई सब्ज़ा नहीं रहेगा, कोई गल्ला नहीं पैदा होगा, तो वो जो पचाया हुआ गल्ला होगा वो खाकर गुजारा करना। उसने वापस जाकर बादशाह को ये मामला बताया। आगे 7वां रुकू है जिसमें ये बताया गया कि बादशाह ने आपको फौरन दरबार में तलब किया। जब बादशाह के नुमाइंदों ने जाकर आपसे कहा कि बादशाह आपको बुला रहा है तो फरमाया कि मैं हरगिज़ कैद खाने से बाहर उस वक्त तक कदम नहीं रखूंगा जब तक मेरी बेगुनाही साबित ना हो जाए। चुनाचे बादशाह ने उन शहर की औरतों को भी बुलाया, ज़लीखा को भी बुलाया और उन्हें कहा कि सच-सच मामला मेरे सामने बयान करो। तो सब ने इकरार किया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम बेगुनाह हैं और ज़लीखा ने भी इकरार कर दिया कि मैंने उन पर झूठा इल्ज़ाम लगाकर उनको कैद करवाया था। चुनाचे आपकी बेगुनाही साबित हुई और फिर आपको पूरे एज़ाज़ व इकराम के साथ बादशाह के दरबार में बुलाया गया। 7वें रुकू का कुछ हिस्सा 12वें पारे में है और कुछ हिस्सा 13वें पारे के पहले रुकू पर मुश्तमिल है। उसमें ये बताया गया कि जब आपको बादशाह के दरबार में लाया गया तो बादशाह ने आपको अपने बराबर बिठाया, बहुत इज़्ज़त और इकराम के साथ, और आपसे फरमाइश की कि दोबारा आप ख्वाब की ताबीर बयान करें। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पूरी तफसील के साथ पहले उसका ख्वाब बयान किया और वो तफसीलात भी बयान की कि जो उसने किसी को बताई भी ना थी, और फिर ताबीर बताई। वो सुनकर बेहद हैरान हुआ और कहने लगा कि अब जो मंसूबा आपने बताया है मैनेज करने का हालात को, तो ये कौन करेगा इसका इंतज़ाम? फरमाया कि मुझे खज़ानों पर मुकर्रर अगर कर दिया जाए तो मैं ये काम कर सकता हूँ। चुनाचे बादशाह ने तमाम इख्तियारात आपको मुंतकिल कर दिए। इब्तदाई 7 सालों में जो गल्ला बचाया जाता, आप गोदामों में उसको महफूज करवाते और उसके बाद जब कात के साल शुरू हुए तो हर साल लोग गल्ले के लिए आपके पास आते रहे और आप उनको गल्ला बेचते रहे। लोगों ने पहले नकदी देकर गल्ला खरीदा, फिर अपने ज़ेवरात दिए, अपने मवेशी दिए, अपने जायदादें आपके हवाले की और उनके एवज़ गल्ला लिया। यहाँ तक कि वो वक़्त आया कि उन्होंने अपनी औलादें आपके हाथ बेच कर गल्ला लिया और आखिरी साल ये नौबत आई कि सब लोगों ने अपने आप को यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास बेच दिया और पूरे के पूरे मिस्र के लोग आपके गुलाम और बांदियाँ बन गए। इस तरह से सबको गल्ला आप देते रहे। जब ये अरसा मुकम्मल हो गया और कात ख़त्म हुआ
تو آپ نے تمام لوگوں کو نہ صرف آزاد کر دیا بلکہ ان کی تمام جائیدادیں اور ان کی نقدی، ان کے زیورات، ان کے مویشی، ان کی اولادیں، ہر چیز ان کو لوٹا دی۔ 8واں رکوع جو کہ 13ویں پارے کا دوسرا رکوع ہے، اس میں یہ بتایا گیا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو غلہ لینے کے لیے آپ یوسف علیہ السلام کے پاس بھیجا۔ یوسف علیہ السلام نے جب 10 بھائیوں کو غلے کا خریدار دیکھا تو پہچان دیا۔ آپ نے ان سے پوچھا کہ تم کون ہو، کہاں سے آئے ہو؟ انہوں نے پوری تفصیل سے بتایا، اپنے ابا جان کے بارے میں بھی بتایا اور سوتیلے بھائی بنیامین کے بارے میں بھی بتایا، اور جو بھائی گم ہو چکا یوسف اس کے بارے میں بھی بتایا۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ غلہ لے کر جاؤ، اور جب دوبارہ غلہ لینے آؤ تو اس بھائی کو ساتھ لے کر آنا، بنیامین کو۔ اگر اسے ساتھ نہیں لاؤ گے تو غلہ نہیں دیا جائے گا۔ یہ لوگ واپس پلٹے، گھر جا کر حضرت یعقوب علیہ السلام کو انہوں نے ساری بات بتائی کہ اب غلہ تب ملے گا جب بنیامین ہمارے ساتھ جائے گا۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ کیا اب بھی میں تمہارے اوپر اسی طرح اعتماد کر لوں جیسے یوسف کے معاملے میں کیا تھا؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ آپ نے فرمایا کہ مجھے اللہ کی قسم کھا کر یقین دلاؤ کہ اس کو واپس لے کر آؤ گے۔ چنانچہ انہوں نے اللہ کے نام پر آپ سے عہد کیا، اور مزید یہ بھی معاملہ ہوا کہ یوسف علیہ السلام نے جو قیمت ان سے وصول کی تھی غلے کی، وہ بھی واپس ان کے غلے میں رکھوا دی تھی۔ گھر جا کر جب انہیں غلے میں سے اپنی وہ پونجی واپس ملی تو مزید حیران بھی ہوئے، خوش بھی ہوئے، اور ابا جان سے کہا کہ وہ بادشاہ بہت کریم ہے، آپ بنیامین کو لازماً ہمارے ساتھ بھیجیے۔ چنانچہ وہ حضرت بنیامین کو لے کر پھر یوسف علیہ السلام کی بارگاہ میں غلہ لینے کے لیے حاضر ہوئے۔ سورہ یوسف کے 9ویں رکوع میں یہ بیان ہوا کہ جب حضرت یعقوب علیہ السلام کے 10 بیٹے اپنے سوتیلے بھائی حضرت بنیامین کو ساتھ لے کر حضرت یوسف علیہ السلام کے دربار میں پہنچے تو آپ نے ان کو بڑا عزت و اکرام سے بٹھایا اور دو دو بھائیوں کو اکٹھے بٹھا کر کھانا کھلایا۔ حضرت بنیامین اکیلے رہ گئے تو آپ نے انہیں اپنے ساتھ بٹھا لیا، اور اس دوران حضرت بنیامین نے آپ کو پہچان لیا۔ آپ نے انہیں کہا کہ بھائیوں کو اس حقیقت کے بارے میں ابھی نہیں بتانا، اور کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ تم یہاں پہ رک جاؤ۔ انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ممکن ہوگا؟ آپ نے فرمایا کہ اس کے لیے ایک تدبیر ہم کریں گے، لیکن اس میں کچھ پریشانی والا معاملہ بھی ہوگا تمہارے لیے۔ فرمایا کہ مجھے کوئی غم نہیں ہے، اگر آپ کے پاس رکنے کے لیے کوئی مشکل بھی پیش آئے تو میں اس کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہوں۔ چنانچہ حضرت یوسف علیہ السلام نے شاہی پیالہ حضرت بنیامین کے غلے میں رکھوایا، اور جب یہ قافلہ ان کے دربار سے نکل کر آبادی سے باہر پہنچا تو پیچھے سے سرکاری اہلکاروں نے جا کر قافلے کو روکا اور کہا کہ تم لوگ چور ہو، تم نے شاہی پیالہ چوری کر لیا ہے۔ سب نے انکار کیا۔ سرکاری اہلکاروں نے کہا کہ ہم تلاشی لیں گے، اور یہ بتاؤ کہ اگر تم میں سے کسی کے غلے میں سے، سامان میں سے شاہی پیالہ برآمد ہو جائے تو اس کو کیا سزا دی جائے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے قانون میں اس کی سزا یہ ہے کہ اسے غلام بنا دیا جائے۔ چنانچہ جب تلاشی لی گئی تو حضرت بنیامین کے سامان سے وہ پیالہ نکلا۔ اب ان کے اپنے بتائے ہوئے قاعدے کلیے کے مطابق حضرت بنیامین کو روک لیا گیا۔ ان لوگوں نے منت سماجت کی کہ ہمارے والد بوڑھے ہیں، ضعیف ہیں، وہ یہ جدائی برداشت نہیں کریں گے، پہلے بھی ایک بیٹی کی جدائی میں غم میں گھل رہے ہیں، تو آپ ہم میں سے کسی کو روک لیجئے۔ فرمایا کہ ہم کسی اور کو ناکردہ جرم میں روک کر ظالم نہیں بننا چاہتے۔ سورہ یوسف کا 10واں رکوع جو کہ 13ویں پارے کا چوتھا رکوع ہے، اس میں یہ بیان فرمایا گیا کہ بڑے بھائی نے باقیوں سے کہا کہ تم لوگ جاؤ اور ابا جان کو جا کر سارے حالات بتاؤ، میں یہاں سے بنیامین کے بغیر ہرگز نہیں جاؤں گا، یا پھر ابا جان مجھے یہاں سے گھر آنے کی اجازت دے دیں تو میں آ جاؤں گا، ورنہ میں ایسے نہیں آؤں گا۔ چنانچہ وہ لوگ گئے اور جا کر ابا جان کو ساری صورتحال بتائی کہ آپ کے بیٹے بنیامین نے چوری کی ہے اور اس کو روک لیا گیا ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ صبر ہی بہتر ہے، میں صبر کروں گا۔
بیٹے کہنے لگے کہ آپ یوسف کو یاد کرتے کرتے اس حال کو پہنچ گئے ہیں، قبر کے کنارے پر پہنچ گئے ہیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی جو شانیں مجھے معلوم ہیں وہ تم نہیں جانتے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے بیٹوں سے کہا کہ جاؤ بنیامین اور یوسف کا سراغ لگاؤ اور غلہ بھی لے کر آؤ۔ چنانچہ کچھ کھوٹے سکے لے کر وہ بھائی دوبارہ دربار یوسفی میں پہنچے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے کہا کہ تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ جو کچھ کیا کیا وہ تمہیں یاد ہے؟ اس پر وہ نادم اور شرمسار ہوئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام بھی رونے لگے اور پھر بھائیوں کی طرف دیکھا اور مسکرا پڑے۔ آپ کے مسکراہٹ کو ان لوگوں نے پہچانا اور فوراً کہنے لگے کہ آپ تو یوسف ہیں۔ بھائیوں نے ندامت کا اظہار کیا اور کہا کہ ہم واقعتاً خطا کار ہیں، اللہ نے آپ کو فضیلت اور بزرگی عطا فرمائی ہے۔ بھائیوں سے جب آپ کو معلوم ہوا کہ ابا جان کی آنکھیں سفید ہو چکی، بینائی جاتی رہی، تو آپ نے اپنا کرتا بھائیوں کو دیا اور انہیں کہا کہ یہ لے جاؤ ابا جان کی آنکھوں پر لگانا، اس سے ان کی بینائی بحال ہو جائے گی۔ ناظرین محترم، یہ تبرکات کی برکتیں ہیں جو قرآن مجید سے ہمیں معلوم ہوئیں۔ چنانچہ وہ وہاں سے کرتا لے کر چلے اور ادھر ملک شام میں حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے گھر والوں سے فرمایا کہ مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ اس پر گھر والوں نے جو جواب دیا اس آیہ مبارکہ کا ترجمہ کرتے ہوئے نجدیوں نے بہت زیادہ بدتمیزی کا مظاہرہ کیا اور یہ کہا کہ گھر والوں نے آپ سے کہا کہ آپ تو ابھی تک اسی پرانے خبط میں مبتلا ہیں، کسی نے لکھا وہم میں مبتلا ہیں، کسی نے کہا غلطی پر ہیں، جبکہ اس کا درست ترجمہ کنز الایمان میں سیدی اعلیٰ حضرت نے یوں کیا کہ آپ ابھی تک اپنی پرانی محبت میں گرفتار ہیں۔ یہ سورہ یوسف کا 11واں رکوع ہے۔ اس کے اندر مزید یہ بتایا گیا کہ جب قافلہ پہنچا اور انہوں نے یوسف علیہ السلام کا کرتا اپنے ابا جان کی آنکھوں سے مس کیا تو ان کی بینائی بحال ہو گئی۔ اس وقت آپ نے فرمایا کہ میں نہ کہتا تھا کہ اللہ کی جو شانیں مجھے معلوم ہیں تم نہیں جانتے، یعنی آپ نے اپنے علم غیب کا اظہار ان کے سامنے فرمایا اور یہ بتایا کہ انہیں پہلے سے معلوم تھا کہ یوسف زندہ ہے، مگر یہ اللہ کی حکمتیں تھیں کہ اتنا لمبا عرصہ اللہ پاک نے باپ اور بیٹے کو ایک دوسرے سے دور رکھا۔ بہرحال جب آپ کی بینائی بحال ہو گئی تو پھر حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی اہلیہ اور بیٹوں کے ساتھ حضرت یوسف علیہ السلام کے دربار میں تشریف لے گئے۔ جب آپ پہنچے تو یوسف علیہ السلام نے بڑا اعزاز اور اکرام دیا سب کو اور والدین کو اپنے ساتھ تخت پر بٹھایا۔ پھر اس کے بعد والدین نے اور بھائیوں نے سب نے مل کر حضرت یوسف علیہ السلام کو سجدہ کیا، جو اس وقت بادشاہ کے لیے سجدہ کرنا معمول تھا۔ ناظرین یہ بھی یاد رکھیے کہ یہ سجدہ عبادت نہیں تھا، اس لیے کہ سجدہ عبادت کسی بھی دین میں کبھی بھی کسی بھی زمانے میں اللہ کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں رہا۔ یہ سجدہ تحیت تھا، سجدہ تعظیمی تھا، جو اس زمانے میں بادشاہوں کے لیے جائز ہوا کرتا تھا، لیکن ہماری شریعت میں یہ بھی حرام ہے۔ اللہ کے علاوہ کسی کو بھی کوئی سجدہ نہیں کیا جا سکتا۔ سجدہ تعظیمی بھی ہمارے لیے حرام قرار دیا گیا ہے۔ جب 11 بھائیوں نے اور والدین نے آپ کو سجدہ کیا تو اس وقت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ ہے میرے خواب کی تعبیر۔ ناظرین محترم، سورہ یوسف کا 12واں رکوع جو کہ 13ویں پارے کا 6واں رکوع ہے، اس میں یہ بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں آسمان و زمین میں موجود ہیں مگر لوگ ان پر غور نہیں کرتے۔ تو کیا یہ اس انتظار میں ہیں کہ قیامت ان پر اچانک آ جائے؟ اس سے پہلے انہیں چاہیے کہ اللہ کی نشانیوں پر غور کریں اور اللہ کی وحدانیت کو تسلیم کر لیں۔ اور پھر اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رب تعالیٰ نے مخاطب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اے محبوب تم فرماؤ یہ ہے میری راہ اور میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں۔ کفار مکہ یہ کہا کرتے تھے کہ نبی اللہ نے بنانا ہی تھا تو کسی فرشتے کو بنایا ہوتا۔ اس کا جواب بھی اس رکوع میں دیا گیا کہ اے محبوب آپ سے پہلے جتنے بھی رسول آئے وہ سارے کے سارے مرد تھے اور شہر کے
ساکن تھے، اور فرمایا کہ لوگوں کو پہلوں کے انجام سے عبرت حاصل کرنی چاہیے اور اللہ کے عذاب سے نڈر نہیں ہونا چاہیے۔ یہ اللہ کی حکمتیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کو ڈھیل دیتا ہے، عذاب میں تاخیر کرتا ہے۔ اس رکوع میں آیت نمبر 110 بڑی قابل غور آیت ہے۔ اس میں یہ بیان ہوا کہ رسولوں نے امتوں کو جب اللہ کا پیغام دیا اور امتوں نے ماننے سے انکار کیا، ان قوموں نے انکار کیا، تو نبیوں نے اللہ کی طرف سے ان کو عذاب کی خبر دی۔ جب عذاب آنے میں دیر ہوئی تو پھر کیا ہوا، اس کا تذکرہ یہاں پر ہے آیت نمبر 110 میں۔ اس میں یہ تھا کہ ظاہری طور پہ عذاب آنے کے کوئی اسباب جب نبیوں کو نظر نہ آئے اور لوگوں نے بھی تاخیر کی وجہ سے یہ جانا کہ شاید نبیوں نے ان سے غلط کہا تھا، تو اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ عذاب آ گیا، یعنی اس کی طرف سے نبیوں کی مدد آ گئی، اور لوگ جو منکر تھے وہ اپنے انجام کو پہنچے، اور جو ماننے والے تھے ان کو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا۔ مگر اس آیت کے ترجمے میں نجدیوں نے بدتمیزی کرتے ہوئے نبیوں کو اللہ کے وعدوں سے نا امید قرار دیا، اور ساتھ ہی یہ بھی لکھ دیا کہ نبیوں نے یہ کہا کہ ان سے جھوٹ کہا گیا تھا، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان سے جھوٹا وعدہ کیا تھا عذاب کا۔ نعوذ باللہ، اس ترجمے میں نہ صرف اللہ تعالیٰ کی توہین ہے بلکہ انبیاء کرام کی بھی توہین ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے غلط نظریات رکھنے والوں سے امت مسلمہ کو محفوظ فرمائے، ان کے شر سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے۔ ناظرین محترم، قرآن فہمی ہمارے لیے انتہائی ضروری ہے۔ بحیثیت مسلمان ہمیں قرآن کو سمجھنا بھی ہے اور اس پر عمل پیرا بھی ہونا ہے، اور اس کے لیے اردو میں کنز الایمان سے بہتر کوئی ترجمہ نہیں ہے۔ خود بھی کنز الایمان پڑھیے اور اپنے اولاد کو، اہل و عیال کو، عزیز رشتہ داروں کو اور اپنے دوست احباب کو بھی کنز الایمان کی طرف راغب کیجیے۔ کنز الایمان کے ذریعے قرآن فہمی حاصل کیجیے اور پھر قرآن مجید پر عمل کر کے اپنی دنیا اور آخرت کو سنوار لیجیے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔